भारत के दिग्गज कलाकारों ने कुरान करीम फुरकान हमीद की तिलावत करी। जी हाँ, इंडियन एक्टर्स रिसाइट कुरान शरीफ। पर इस्लाम से तो एक्टर्स का कोई ताल्लुक ही नहीं है। बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे अपने दिलो दिमाग में, पर ताल्लुक है। देखिए, अल्लाह सुभान व ताला जिसको चाहे उसको हिदायत दे दे और जिसको चाहे उसको गुमराही में डाल दें। ये आयत हम सभी ने पढ़ी है और ये बिल्कुल सच्ची है, क्योंकि वो भी हमारी तरह ही एक आम इंसान है जिनका पेशा बेशक अलग है हम सब से, पर हिदायत तो उनको भी मिल ही सकती है। जैसे कि आप ज़ायरा वसीम को देख लीजिए, बाल कलाकार, छोटी सी थी वो जब वो बॉलीवुड में अटमोस्ट सक्सेसफुल एक्ट्रेस बन चुकी थी, बट स्टिल ईमान आया एंड शी लेफ्ट द इंडस्ट्री। सेम हैपेंड विद सना खान। रिसेंटली एक छोटे पर्दे के एक्टर हैं विवान डिसेना, उन्होंने इस्लाम कबूल किया है। वो तो इस रिलीजन से बिलोंग भी नहीं करते थे। ऐसी वारदात हम आए दिन सुनते रहते हैं। तो मैं अल्लाह सुभान व ताला से एक ही छोटी सी दुआ मांगना चाहती हूँ कि दुनिया के हर इंसान को हिदायत नसीब फरमाए। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और मैं भगवान से भी एक प्रार्थना करती हूँ कि दुनिया के हर इंसान को सद्बुद्धि मिले। अमिताभ बच्चन, सलमान खान, सुष्मिता सेन को तो आपने कुरान शरीफ की आयतें पढ़ते देखा ही होगा। ये सब वो लोग हैं जिनसे इंडिया की यूथ बहुत इन्फ्लुएंस रहती है। तो अगर ये छोटी सी भी कोई पॉजिटिव हरकत करते हैं ना, तो उससे देश के युवा पर बहुत बड़ा असर पड़ता है। सुनिए, सबका मालिक ना एक ही है, क्योंकि हम सब एक ही तरीके से तो डिज़ाइंड है। किसी भी इंसान के इतनी सी भी चोट लगेगी ना तो खून ही निकलेगा, कोई सतरंगी मिश्रण कभी नहीं निकलने वाला। कोई करता है प्रार्थना भगवान से तो कोई मांगता है दुआ अल्लाह सुभान व ताला से, पर वो जाती उस एक ही मालिक को खालिक के पास है। दैट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गॉड ऑलमाइटी। दोस्तों, कुरान मजीद अल्लाह ताला की वो किताब है जो न सिर्फ मुसलमानों के दिलों में उतर जाती है, बल्कि दुनिया के किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला शख्स जब इस किताब को खोलता है या छूता है, पहले छूते ही उसके दिल में ये किताब उतर जाती है। जब इसको पढ़ने की कोशिश की जाती है, इसका तर्जुमा समझा जाता है, दुनिया के किसी भी मजहब का शख्स आज तक कोई ऐसा सामने नहीं आया जो कुरान पाक की एक आयत को भी चैलेंज कर सके या ये कह सके कि ये बुनियादी इंसानी फलसफे से अलग है, या ये कह दे कि इसमें बयान किए गए हकायक खुदा न खास्ता नाउजुबिल्लाह गलत हैं। दोस्तों, कुरान मजीद की बरकत और फजीलत से यकीनन आप वाकिफ होंगे। हमने दुनिया में बड़े से बड़े मरीज को तिलावत कलाम पाक सुनते ही या उन पर दम फूंकते ही सेहतयाब होते देखा है। कुरान करीम के मौजज़ात तो पूरी दुनिया जानती और मानती है, लेकिन दुनिया की कुछ ऐसी बड़ी शख्सियात हैं जिन्होंने कुरान मजीद को न सिर्फ पढ़ा, समझा, बल्कि तस्लीम भी किया है। दोस्तों, ये वो शख्सियात हैं जो आप सबको पसंद हैं, और ये तमाम वो शख्सियात हैं जिन्होंने कुरान पाक के ज़रिए इसको समझकर, इसके फ़लसफ़े को समझते हुए अपनी रूह को तस्कीन दी है, दिल को करार बख्शा है। दोस्तों, भारत के बहुत से ऐसे अदाकार हैं जिनका ताल्लुक इस्लाम से नहीं है, मगर उनकी कुछ आदत ऐसी हैं जिन्हें जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। हाल ही में भारत के सबसे बड़े जाने माने सुपरस्टार अदाकार अमिताभ बच्चन ने कुरान पाक का मुतालिया किया। उन्होंने एक ट्वीट के जरिए कुरान पाक की कुछ आयत भी शेयर की और बताया कि किस तरह से वो अपने दिल को इत्मीनान और सुकून बख्शने के लिए कुरान पाक का मुतालिया कर रहे हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी हवाले से बात करेंगे। न सिर्फ ये, बल्कि हम आपको बताएंगे कि भारतीय कितने बड़े बड़े अदाकार हैं जो इस्लाम और कुरान पाक का किस हद तक एहतराम करते हैं। दोस्तों, आपसे इल्तमास है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आप इस पूरी वीडियो में बयान किया गया फलसफा खूबसूरती से समझ सकें और दूसरे दोस्तों तक भी पहुंचा सकें। अमिताभ बच्चन ने कुरान पाक के हवाले से जो आयात शेयर की उन पर भी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको ये बता दें कि भारतीय अदाकार सलमान खान वो शख्सियत हैं जो कि जब कहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हों और आज़ान की आवाज़ आने लगे तो वहीं पर सबको खामोश करवा देते हैं। एक ऐसा वाक़या भी पेश आया जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और आज़ान होने लगी। जैसे ही कलाम पाक और अल्लाह का कलाम उनके जहन और कानों में पड़ा, उन्होंने सबको कहा कि खामोशी इख्तियार की जाए, और अचानक से देखा गया कि कुछ अफराद ने खामोशी
اختیار نہ کی، جس پر سلمان خان شدید برہم ہو گئے اور سب کو ڈانٹ پلا دی۔ صرف سلمان خان ہی نہیں بلکہ بھارتی مشہور اداکارہ سشمتا سین کو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، وہ بیشتر مقامات پر قرآن پاک کی آیات پڑھتی، سورہ اخلاص پڑھتی نظر آتی ہیں اور ہر بات کے جواب میں ماشاءاللہ بھی کہتی ہیں۔ دوستو، ان کی جانب سے اسلام کی اس قدر پذیرائی کو دیکھتے ہوئے بہت سے ایسے بھارتی اداکار اور شدت پسند ہندو نظریہ رکھنے والے لوگ ہیں جو کہ اکثر ان کے خلاف زہر بھی اگلتے رہتے ہیں۔ دوستو، اس حوالے سے بھی آپ کو کیسے دن بتائیں گے، لیکن آج کی ہم ویڈیو میں بات کریں گے امیتابھ بچن کی جانب سے قرآن پاک کے مطالعے اور اس کے بارے میں ان کے تجربات کی۔ آئیے دوستو، آج کی ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ امیتابھ بچن بتاتے ہیں کہ جب انہوں نے قرآن مجید کا مطالعہ شروع کیا اور اس کا ترجمہ سمجھنا شروع کیا تو ان کی زندگی میں کچھ معجزانہ تبدیلیاں آ گئیں۔ دوستو، قرآن مجید وہ پاک کتاب ہے جو اپنے پہلے سپارے کے آغاز سے ہی یہ چیلنج پیش کرتی ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یعنی اگر تم کچھ کر سکو تو اس جیسا کلام لا کر دکھاؤ۔ دوستو، یہ تا قیامت چیلنج ہے اور آج تک کوئی انسان، دنیا میں بسنے والا کسی بھی مذہب کا سائنسدان، فلسفر، لکھاری، شاعر، مصنف ایسا کلام بنا نہیں سکا ہے، قرآن پاک جیسی ایک آیت تک نہیں لکھ سکا ہے۔ دوستو، ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے، یعنی تا قیامت اس کتاب کے ایک حرف میں بھی کوئی لفظ کا رد و بدل نہیں کر سکتا۔ دوستو، لہٰذا قرآن مجید کی درستگی پر کوئی سوال نہیں اٹھایا جا سکتا۔ چونکہ قرآن مجید میں کوئی رد و بدل نہیں کیا گیا ہے اور اس میں دیا گیا پیغام دلوں میں اتر جانے والا ہے، یہی وجہ ہے کہ جب بھی کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا فرد قرآن مجید کو پڑھتا ہے یا سمجھتا ہے تو قرآن پاک اس کے دل میں اتر جاتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ وہ غیر جانبداری کے ساتھ پہلے سے کوئی رائے قائم کیے بنا قرآن کریم کو سمجھ رہا ہو۔ قرآن کریم کی اسی حقانیت کا اعتراف بالی ووڈ کے شہنشاہ امیتابھ بچن نے کیا جب لگ بھگ 50 برس سے دنیا بھر کے کروڑوں لوگوں پر حکمرانی کرنے والے کا اپنا دل بے چین ہوا، وہ پریشان ہوئے، زندگی مشکل لگی تو انہوں نے قرآن مجید کی جانب رخ کر لیا۔ انہیں کسی سمجھدار مسلمان نے یہ مشورہ دیا کہ قرآن پاک کا انگریزی ترجمہ پڑھا کرو، اسے سمجھا کرو۔ انہوں نے عمل شروع کیا تو ان کی زندگی اور ان کے دل میں قرار آ گیا۔ سوشل نیٹ ورکنگ سائٹ ٹویٹر پر امیتابھ بچن نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے کچھ ٹویٹ کر کے اس بات کا اعتراف کیا اور بتایا کہ وہ قرآن پاک کا انگریزی ترجمہ پڑھتے رہتے ہیں اور وہ ان کے دل میں اتر رہا ہے۔ انہوں نے اس موقع پر قرآن پاک کی کچھ آیات کا ترجمہ بھی شیئر کیا جس کا مفہوم تھا کہ جو کچھ انسان کے مقدر میں لکھا ہے وہ ہو کر رہتا ہے اور وہ اس کو مل کر رہتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملکی سطح پر بقا اور سلامتی اور ذاتی زندگی میں امن و امان کے لیے قرآن پاک پڑھنا ایک اچھا نسخہ ہے۔ امیتابھ بچن نے اپنے اس پیغام کے ذریعے لاکھوں نہیں کروڑوں مسلمانوں کے دل جیت لیے۔ اس سے پہلے بھی امیتابھ بچن جب شدید بیمار ہوئے تھے اور کئی دن تک انہوں نے ہسپتال میں گزارے تو انہوں نے قرآن پاک کی کچھ آیات کا ترجمہ پیش کیا تھا جو اس بات کا غماز تھا کہ وہ بیماری کی حالت میں بھی سکون قلب کے لیے قرآن پاک کا ترجمہ پڑھتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی امیتابھ بچن کی اسلام میں دلچسپی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں۔ کبھی کبھار وہ اولیاء کرام کے مزارات پر دیکھے گئے ہیں اور کہیں مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے بھی دیکھے گئے۔ حال ہی میں امیتابھ بچن کو ان کے پروگرام کے دوران ایک شخص نے جب قرآن پاک کا نسخہ پیش کیا تو امیتابھ بچن نے نہ صرف قرآن پاک کے اس نسخے کو خوشی سے قبول کیا بلکہ یہ وعدہ بھی کیا کہ وہ اسے باقاعدگی سے پڑھنے کی کوشش بھی کریں گے۔ دوستو، لگتا یہ ہے کہ امیتابھ بچن نے اب وعدے پر عمل کرتے ہوئے قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اکثر و بیشتر ٹویٹر پر قرآن پاک کی آیات کا ترجمہ شیئر کرتے ہیں۔ دوستو، جس پروگرام کا ہم نے آپ کو حوالہ دیا ہے وہ پروگرام جب ٹیلی ویژن پر آن ایئر گئی تو بھارت میں موجود ہندو انتہا پسندوں کو تو جیسے آگ لگ گئی اور انہوں نے امیتابھ بچن پر تنقید شروع کر دی کہ امیتابھ بچن نے قرآن پاک ہاتھ میں تھام کر اس خواہش کا اظہار کیوں کیا کہ وہ قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں اور قرآن پاک کو انڈورس کیوں کیا۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ بھارت میں کچھ مسلمانوں نے بھی امیتابھ بچن کے اس ایکشن پر اعتراض کیا۔ بھارت کے شہر الہ آباد میں عدالت میں ایک درخواست دائر کی گئی جس میں کہا گیا کہ امیتابھ نے اس پروگرام میں قرآن پاک کے لیے رچایا گیا کا لفظ استعمال کیا کہ جس کا مفہوم آتا ہے کہ قرآن پاک اللہ کی کتاب نہیں ہے بلکہ اسے زمین پر ہی ترتیب دیا گیا۔ مگر ہائی کورٹ نے یہ درخواست مسترد کر دی اور اپنے فیصلے میں بتایا کہ امیتابھ بچن کا قرآن مجید کے لیے یہ لفظ استعمال کرنا یہ ظاہر نہیں کرتا کہ یہ کسی شخص نے لکھا ہے بلکہ اس لفظ کا مطلب بھی یہی ہے کہ قرآن مجید کلام الہی ہے اور اللہ تعالیٰ کی ہی جانب سے نازل کیا گیا۔
नाज़रीन, भारतीय अदालत की जानिब से भी कुरान पाक के हवाले से इस तरह का फैसला आने के बाद लाखों मुसलमानों के दिल ईमान से ताज़ा हो गए। दोस्तों, भारत के बेशतर अदाकार ऐसे हैं जो कि इस्लाम के बहुत करीब नजर आते हैं, जिसकी कुछ झलकियां हमने वीडियो के आगाज में आपको बताई। उनमें से एक सुष्मिता हसीन भी हैं, जिन्होंने सबको हैरान कर दिया जब उन्होंने एक प्रोग्राम के दौरान एक महफिल में सबके सामने सूरह असर की तिलावत करके सब मुसलमानों और दुनिया भर के इंसानों को हैरान कर दिया। न सिर्फ तिलावत की बल्कि सुष्मिता हसीन ने इसका तर्जुमा भी लोगों के साथ शेयर किया, जिससे मालूम होता है कि भारत की बड़ी बड़ी अदाकाराएं और बड़े बड़े फिल्म स्टार भी इस्लाम को समझते हैं और वो कहीं ना कहीं किसी न किसी लिहाज से इसके कायल हो चुके हैं, मगर भारत में मुसलमानों पर एक दबाव के बायस वो खुल्लम खुल्ला इसका इजहार नहीं कर सकते। सुष्मिता हसीन की जानिब से ऐसा किए जाने के बाद बहुत से हिंदू इंतहा पसंदों ने उन पर इल्जाम लगाया कि वो छुपकर इस्लाम कबूल कर चुके हैं, लेकिन सुष्मिता हसीन ने कहा कि वो अक्सर आसमानी किताबों की तरह कुरान पाक का भी मुताला करते हैं और सूरह असर में चूंकि इंसान के बारे में बहुत बड़ी हकीकत बयान की गई है, चुनाचा ये मुख्तसर सी सूरत उनके दिल में उतर गई है। दोस्तों, यही कुरान मजीद फुरकान हमीद का एजाज है कि कुरान पाक एक जिंदा मौजज़ा है। वो अपनी हक्कानियत, सद्दाकत और अपनी दुरुस्तगी और अपनी आलमगीरियत की वजह से गैर मुस्लिमों के दिलों में भी उतर जाता है। दोस्तों, पेरिस के एक डॉक्टर का बड़ा दिलचस्प वाक़या है जो हम आपके साथ शेयर करते हैं। पेरिस के एक डॉक्टर ने इस गर्ज से कुरान पाक का मुताला शुरू किया कि शायद वो इससे कोई गलती ढूंढ निकालेगा, लेकिन कुरान पाक में सिर्फ एक आयत के जरिए उस डॉक्टर की हालत बदल गई और उसने इस्लाम कबूल कर लिया। ये डॉक्टर पेरिस के एक कामयाब डॉक्टर होने के अलावा फ्रेंच हुकूमत के अहम ओहदेदार भी थे। इस्लाम कबूल करने के बाद वो हुकूमत से अलग हो गए और पेरिस छोड़कर फिर फ्रांस के एक छोटे से गांव में रिहाइश इख्तियार की और अल्लाह की राह में ही निकल पड़े, इंसानियत की खिदमत करने लगे। जब वो अलग थलग दुनिया से रहने लगे तो महमूद मिस्री नामी एक सहाफी उन तक पहुंच गया। इस सहाफी ने उनका इंटरव्यू करना चाहा और इंटरव्यू में सवाल किया कि आपने इस्लाम क्यों कबूल किया। डॉक्टर साहब ने कहा कि कुरान पाक की सिर्फ एक आयत ने मुझे ईसाई से मुसलमान कर दिया। सहाफी ने पूछा, क्या आपने कुरान पाक किसी मुसलमान आलिम से पढ़ा है? दरअसल सहाफी ने यह सवाल बदनीयती की मबनी पर किया कि शायद इन्हें किसी मुसलमान आलिम ने अपने तरीके से गलत तर्जुमा करके बहका न दिया हो। लेकिन डॉक्टर साहब ने इसका भी बहुत अच्छा जवाब दिया। डॉक्टर साहब ने जवाब दिया कि अभी तक मेरी किसी मुसलमान आलिम के साथ मुलाकात नहीं हुई। उन्होंने कहा कि मुझे अक्सर समंदरी सफर में रहने का इत्तफाक हुआ है। मेरी जिंदगी का बड़ा हिस्सा पानी और आसमान के दरमियान समंदर में ही गुजरा है। इसी तरह सफर में एक बार मुझे कुरान पाक का फ्रांसीसी तर्जुमा मिला। मैंने इस नियत से ये तर्जुमा खोला कि शायद मैं कुरान पाक से कोई गलती तलाश कर सकूं और कुरान पाक को गलत साबित कर सकूं। लेकिन डॉक्टर बताते हैं कि उनके सामने सूरह नूर की एक आयत सामने आई। उन्होंने कहा कि मैंने इस आयत को बहुत दिलचस्पी से पढ़ा, जिसमें समंदरी नज़ारे की कैफियत मुख्तसरन बयान की गई थी। जब मैंने ये आयत की तिलावत की तो मैं अंदाज़े बयां और इसमें दिए गए पैगाम से हैरान रह गया। मेरे जहन में यह आया कि शायद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर एक ऐसे शख्स होंगे जिनके रात और दिन मेरी तरह समंदर में ही गुजरे होंगे, तभी वो इस कैफियत को इंतहाई मुख्तसर अंदाज में इतने कामयाब तरीके से डिस्क्राइब कर सकते हैं। ये डॉक्टर गरीनिया कहते हैं कि इस बात के कुछ ही अरसे बाद मुझे मालूम हुआ कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी जिंदगी में समंदर का सफर ही नहीं किया। इस इंकशाफ के बाद मेरा दिल रोशन हो गया। मैंने ये जान लिया कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज नहीं थी, बल्कि ये उस रब का कलाम है जो रात की तारीकी में हर सुनने वाले और समझने वाले को देख रहा होता है। और इसके बाद डॉक्टर कहते हैं कि मेरे पास कोई चारा ना था कि मैं इस्लाम कबूल कर लूं। दोस्तों, हमने जितने भी वाक़यात आपके साथ शेयर किए हैं ये हकीकत पर मबनी हैं, आप इनकी तलाश भी कर सकते हैं। लेकिन ये वाक़यात आपको बताने का मकसद ये है कि आप भी कुरान पाक को समझ सकें। दोस्तों, अल्लामा इकबाल का इंतहाई मशहूर शेर है, वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, हम खार हुए तारिके कुरान होकर। दरअसल हम मुसलमानों ने कुरान पाक को समझना छोड़ दिया है। हम बाज़ औक़ात रमज़ान या दीगर किसी अहम मौके पर कुरान पाक की तिलावत तो कर लेते हैं, लेकिन इसकी रूह को समझने की कोशिश नहीं करते। हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि कुरान पाक को अपने घर में रख लेते हैं, लेकिन महीनों और दिनों तक उसे खोल कर नहीं देखते। दोस्तों, अल्लाह ताला का ये इतना बड़ा तोहफा हमारे घर में है, मगर हमें शायद इसका एहसास नहीं है।
آئیں مل کر آج یہ وعدہ کریں اور دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی قرآن پاک کھولنے، اسے پڑھنے، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، اگر آپ اس ویڈیو سے اتفاق کر رہے ہیں، اس کے پیغام کو سمجھ رہے ہیں، کامنٹ میں آمین لکھیے اور بتائیے کہ آپ بھی آج کے بعد انشاءاللہ قرآن پاک کو سمجھنے کی کوشش کریں گے اور اس کا فلسفہ دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے۔ دوستو، یہ واقعات محض سنانے کے لیے نہیں ہیں، ان واقعات سے سبق سیکھنا چاہیے۔ یہ واقعات ہمیں بتاتے ہیں، ہمیں بار بار احساس دلاتے ہیں شاید ہم بھٹک گئے ہیں، سیدھے راستے پر آ جاؤ۔ دوستو، غیر مسلم، عیسائی، ہندو، سکھ، تمام تر مذاہب کے لوگ قرآن پاک کو سمجھ کر قرآن پاک کی جانب آ رہے ہیں، جبکہ افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم مسلمان ناشکری میں اس حد تک آگے نکل چکے ہیں کہ ہم قرآن پاک کو سمجھنا گوارا نہیں کرتے۔ دوستو، اگر آپ اس ویڈیو کو پسند کر رہے ہیں تو اسے فیس بک، واٹس ایپ اور ٹویٹر کے ذریعے اپنے تمام دوستوں تک پہنچائیے، گھر پہ والدین کو سنائیے تاکہ والدین اپنے بچوں پر انہیں سمجھا سکیں کہ قرآن پاک کی جانب وہ راغب ہو جائیں۔ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری اسکرین پر نظر آنے والا ریڈ آئیکن سبسکرائب کا بٹن دبا کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہم جو بھی اسلامی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچائیں وہ آپ تک بر وقت پہنچ سکے اور آپ دیکھ کر اپنی زندگیوں کو بدل سکیں۔ کیا آپ ارادہ کرتے ہیں کہ آپ آج کے بعد اپنی زندگی کو اسلام کے راستے پر ڈھال لیں یا دیگر مذاہب کی نفرت سے نکل کر ایک اللہ کی پیروی کرنے کی جانب بڑھیں گے؟ اگر ہاں تو کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ شکریہ دوست۔ تھینک یو سو مچ بھائی صاحب، اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔ بہت ہی اچھا انہوں نے ہم کو پیغام دیا، اٹ واز سو انفارمیٹیو۔ جو بھی ٹویٹس امیتابھ بچن جی نے کرے تھے اور جتنے بھی ان کے اسٹیٹمنٹس آئے تھے وہ ود پروف اویلیبل تھے۔ سشمتا سین جی کے آپ انٹرنیٹ پہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں قرآن شریف کی تلاوت کرتے ہوئے، اور ان کے ارد گرد سارے ہندوز ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اگر ان پہ کوئی آپریشن ہوتا، دباؤ ہوتا کہ مسلم کمیونٹی کو پروموٹ مت کرو، سپورٹ مت کرو، قرآن کریم اللہ کی کتاب کی تلاوت مت کرو، تو کیا وہ کر پاتی؟ کیا وہ پبلکلی اتنا کھل کر کے آیت بول پاتی؟ امپاسبل، رائٹ؟ تو جو لوگ اپوز کرتے ہیں پلیز آپ انہیں ہندوز کہہ کر کے سمبودھت کرنا بند کر دیجئے، کیونکہ اگر کوئی سناتن دھرم کو اچھے سے پڑھے گا نا تو وہ جانتا ہے کہ خدا ایک ہی ہے، بھگوان ایک ہی ہے، ہم سب کا کریٹر ایک ہے۔ اب جیسے کہ انہوں نے کہا کہ مسلم کمیونٹی تک نے ان کا اعتراض کیا تھا کہ انہوں نے رچائی گئی کہا، تو یہ تو سوچنے والی بات ہے کہ امیتابھ بچن صاحب پیدائشی مسلمان نہیں ہیں یا انہوں نے اسلام کو بچپن سے ایکسپلور نہیں کیا، تو کچھ غلطیاں تو ہو ہی جاتی ہیں، بٹ ان دی اینڈ اس کی جو آؤٹ کم ہے وہ ہدایت دینے والی۔ آپ سمجھ رہے ہیں کون بنے گا کروڑ پتی کی بات ہو رہی تھی، وہ اتنا بڑا اربوں لوگوں کی ویورشپ والا پروگرام ہے، تو وہاں پر اگر قرآن شریف کو پروموٹ کیا گیا تو آپ یہ سوچئے کہ پوری دنیا بھر میں اللہ کا پیغام دیا گیا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب جو نبی پاک تھے، آخری پیغمبر تھے، رسول اللہ تھے، یہی کہتے تھے کہ یہ جو اسلام دین ہے یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچنا چاہیے۔ اور ہاں، رمضان مبارک دوست، آج اس ٹاپک کے اندر اتنا ہم کھو گئے یہ سب چیزیں جاننے کے لیے کہ ایگزیکٹلی ہوا کیا ہے کہ میں رمضان مبارک کرنا ہی بھول گئی، اور مجھے اچھے سے پتا ہے کہ آپ اپنا روزہ رکھنا نہیں بھولے ہوں گے اور اپنے ایمان پر اڑگ رہنا تو کبھی بھول ہی نہیں سکتے۔ ایک مومن کی یہی تو پہچان ہے کہ وہ ہمیشہ ہنستا مسکراتا رہتا ہے اور اپنے ایمان پر قائم رہتا ہے۔ تو ایسے ویڈیوز جن سے ہم سبھی کے دلوں میں اللہ کی عبادت کرنے کی فیلنگز اتپن ہوتی ہیں وہ ہم ساتھ بیٹھ کر کے ایکسپیرینس کرتے رہیں گے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو آپ کو اسیمت برکت دیتا ہے نا، اس نورانی شکتی کو بھی اپنے دلوں میں پن پاتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔